बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। तैयब बलोच आपकी खिदमत में फिर से हाजिर है जी। आज जो हम डिस्कस कर रहे हैं वो सबसे अहम मामला है और वो मामला बराह रास्त जुडिशरी से जुड़ा हुआ है, यानी कि जुडिशल फ्रंट से जुड़ा हुआ एक अहम मामला है। और बेसिकली वजह ये है कि जब भी जुडिशरी के अंदर कोई नई चीज़ें आती हैं, कोई नई रिफॉर्म्स आती हैं, तो उस टाइम सुप्रीम कोर्ट में बैठे हुए जजेस, खसूसन वो जजेस जिसे आप ईमानदार जजेस कहते हैं, या वो जजेस जो पॉपुलिज्म यानी पॉपुलिस्ट अप्रोच को वक़्त देते हैं, अहमियत देते हैं, या आइन और कानून की बजाय जो है वो अपने तौर पर उनके माइंड में कोई अवामी मंशा होती है, वो कहते हैं जी अवाम ये कह रही है और वो उसके हक़ में यानी उस तरतीब के साथ फ़ैसले करते हैं, यानी कि मंसूर अली शाह, मुनीब अख्तर एंड को, तो आप समझ गए होंगे। तो वो कोई ना कोई मुहिम जोई ज़रूर करते हैं। तो आज उनकी जानिब से एक और मुहिम जोई की गई है, यानी उन्होंने एक और ख़त लिख दिया है। अब आपको पता है ख़त क्यों लिखा है, वजह क्या है। अब अगर आप चले जाएँ तो गुज़िश्ता रोज़ या उसे एक रोज़ कबल, 2 रोज़ कबल जो है सुप्रीम जुडिशल कौंसल का इजलास हुआ था और सुप्रीम जुडिशल कौंसल ने जजेस के ज़ाब्ता अखलाक से मुतल्लिक कोड ऑफ कंडक्ट जो है वो मंजूर किए थे। मुनीब अख्तर और मंसूर अली शाह भी उसका हिस्सा थे, लेकिन अब उन्होंने उन कोड ऑफ कंडक्ट को जो है और गैर आइनी, मतलब सॉरी गैर आइनी तो नहीं, उन कोड ऑफ कंडक्ट पर जो है सवालात उठाए हैं। अब उसमें सवालात तो बनते हैं, बाब सवाल बनते हैं, क्योंकि इन्होंने जो सवालात उठाए हैं या अपने तफ़्वुज़ात का इजहार किया है वो तो करना है, क्योंकि वो जो नया कोड ऑफ कंडक्ट है ना जजेस का, वो जज को आइन और कानून के दायरे कार में रहने का पाबंद बनाता है। नया कोड ऑफ कंडक्ट जो है वो जज को उसके हलफ पर कारबंद रहने का पाबंद बनाता है, लेकिन ये तो ना आइन को मानते हैं ना कानून को मानते हैं। इनका अपना एक पॉइंट ऑफ व्यू है, वो पॉपुलिज्म है, ईमानदारी है, सहूलतकारी है, कुछ भी आप उसे कह लें, कोई भी नाम आप दे सकते हैं, ये तो उसके दिल दादा है ना। तो इसी वजह से तभी इन्होंने जो है तफ़्वुज़ात का इजहार किया है और कहते हैं जी झूठ बोल के, यार बात यह है कि आप कहते हैं जी हम वीडियो लिंक के ज़रिए पेश हुए हैं और ख़राब इंटरनेट के बावजूद हम अपना मौके पेश करने की कोशिश की है। तो भाई वीडियो लिंक के ज़रिए पेश हुए हैं, क्या आप अमेरिका में बैठे हुए थे, क्या आप बरतानिया में बैठे हुए थे? कितने अरसा पहले आपको बता दिया गया था कि सुप्रीम जुडिशल कौंसिल का इजलास है, तो फिर वीडियो लिंक के ज़रिए क्यों पेश हुए? क्या आप इन पर्सन पेश नहीं हो सकते थे? बात सीधी सी है, आप जो है सिर्फ बहाने बनाते हैं कि जी अब हम चीफ जस्टिस और इनके साथ क्यों कर बैठें या किस तरीके से बैठें, तभी आपने वीडियो लिंक का सहारा लिया। तो बहरहाल इस पे हम आते हैं और उसमें भी ज़ाब्ता अखलाक पर जो है वो सरफराज डोगर को तनकीद का निशाना बना रहे हैं। अब इस पर भी हम आते हैं, लेकिन मैं एक और बात यहाँ पे बड़ी अहम बात है, वो बात ये है कि चीफ जस्टिस याह्या अफरीदी की जानिब से जो गुडविल, खैर सगाली जिसे आप कहते हो, खैर सगाली का जज्बा जो वो उन्होंने जस्टिस मंसूर अली शाह और जस्टिस मुनीब अख्तर के बारे में गुडविल शो किया था, आज वो गुडविल जो है ना गले पड़ गई है चीफ जस्टिस याह्या अफरीदी को। हमने तो उस टाइम भी कहा था, अब वो कैसे? चीफ जस्टिस याह्या अफरीदी ने जो ही हलफ लिया, उन्होंने हलफ लेते हुए सबसे पहला जो काम किया था वो ये किया था कि जस्टिस मंसूर अली शाह को उसका मुनीब अख्तर वापस कर दिया था वो कमेटी में। सिर्फ ये नहीं, फिर उन्होंने ये देखे तयशुदा असूल और प्रिंसिपल ये है कि जब कोई जज या कोई सुपरसीड हो जाए तो वो सीनियरिटी लिस्ट में नहीं आया करते। सुपरसीड हुए जस्टिस मंसूर अली शाह, सुपरसीड हुए जस्टिस मुनीब अख्तर, चीफ जस्टिस याह्या अफरीदी बने, तो सीनियरिटी लिस्ट, कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान ये कहता है कि सीनियरिटी शुरू होती है चीफ जस्टिस और उसके बाद। तो यूं सीनियर तो मंसूर अली शाह और मुनीब अख्तर ना हुए ना, ये तो सुपरसीड हो गए हैं। तो चीफ जस्टिस पाकिस्तान याह्या अफरीदी ने गुडविल का जो खैर सगाली जो उन्होंने दिखाई थी, वो खैर सगाली जो है वो जो है शर बन गया, यानी चीफ जस्टिस याह्या अफरीदी का खैर जो है वो अब शर बनकर उभर रहा है और वो शर मंसूर अली शाह और मुनीब अख्तर कर रहे हैं जुडिशल मामलात को चलने नहीं दे रहे। तो बहरहाल अब ये चीफ जस्टिस को समझना चाहिए और वैसे भी चीफ जस्टिस को ये भी सोचना चाहिए कि आपने अपना ओहदा संभालने के बाद अपने इर्द गिर्द जितनी भी बिल्डिंग लगाई, यानी रजिस्ट्रार रखा, आपने अपना जो है वो पर्सनल जो आप उसे कहते हो अफसर रखा,
ٹھیک ہے، جتنے بھی آپ نے لوگ رکھے یہ تو وہی لوگ رکھے جو عمران دار ہیں. وہ سلیم صاحب کے گھر میں تو آج بھی عمران خان کا تصویر لگا ہوا ہے، اور وہ جو آپ نے ایک ڈی سی کو لے کے اپنے ساتھ رکھا ہوا ہے وہ تو سٹاف افسر عمران خان کا بھی سٹاف افسر رہا ہے. بھائی جب آپ ان لوگوں کے میں گھرے ہوئے ہیں تو پھر آئین اور پھر آپ کے لیے پرابلمٹک ہوں گے. پہلے آپ اپنے ارد گرد وہ لوگ رکھیں جو آئین اور قانون والے ہوں، جو اس عمران داری سے اور ان سے جن کا دور پار کا بھی واسطہ نہ ہو، پھر آپ جو ہے چیزیں ٹھیک ہوں گی. ورنہ وہی منصور اور منیب کی طرح یہ سارے معاملات آپ کے ایسے ہی چلتے رہیں گے. اب آتے ہیں کہ انہوں نے خط میں جو متن اختیار، پہلے انہوں نے سپریم جوڈیشل کونسل میں اعتراض کیا جسٹس سرفراز ڈوگر پہ، چیف جسٹس سرفراز ڈوگر پہ وہ نہ بیٹھے. بھئی اگر چیف جسٹس سرفراز ڈوگر سپریم جوڈیشل کونسل میں نہ بیٹھیں تو میرا یہ سوال پھر وہی ہے کہ جسٹس منصور علی شاہ اور جسٹس منیب اختر کیوں بیٹھیں؟ جسٹس منصور علی شاہ اور منیب اختر کا بیٹھنا بھی جو ہے وہ درست نہیں ہے. اگر اس پرنسپل اور اس اصول کے تحت جو اعتراض یہ جو ہے سرفراز ڈوگر پہ ڈال رہے ہیں وہ اعتراض تو ان پہ بھی آتا ہے کہ چلو سرفراز ڈوگر کی تو مخالفت سمجھ لیں کہ وہ 5 ججز لیٹر باز ججز عمران دار ججز اسلام آباد ہائی کورٹ کے، انہوں نے تو مخالفت کی، وہ پرسنل گرج ہو گیا، یہ ہو گیا وہ ہو گیا. تو بات یہ ہے کہ مخالفت والا نہ بیٹھے تو حمایت والے کیسے بیٹھیں؟ یہ منصور علی شاہ اور منیب اختر نے کیا حمایت نہیں کی؟ کیا ان کے حق میں خطوط نہیں لکھے؟ اور آج بھی انہی کے حق کے لیے انہی کی حمایت میں یہ سرفراز ڈوگر پر اعتراض داغ رہے ہیں سپریم جوڈیشل کونسل میں. سیدھی سی بات ہے. تو اب یہ ساری چیزیں دیکھیں تو بھائی ایک آنکھ بند کر لینے سے وہ نہیں ہوتا، سچ پھر سچ ہوتا ہے. جب آپ اصول کی بات کرتے ہیں تو جو اصول سرفراز ڈوگر کے لیے آپ لاگو کر رہے ہیں وہی اصول پھر منیب اختر اور منصور علی شاہ کے لیے بھی لاگو ہونا چاہیے. یہ نہیں ہے کہ میٹھا میٹھا ہپ ہپ اور کڑوا کڑوا تھو تھو، ایسا نہیں ہوتا. پھر آپ کو برداشت کرنا پڑے گا. تو اسی وجہ سے سپریم جوڈیشل کونسل میں جسٹس منصور علی شاہ اور جسٹس منیب اختر کی موجودگی، خصوصاً جب اسلام آباد ہائی کورٹ کے ججز کا معاملہ ہو تو وہ موجودگی غیر قانونی ہوگی. اگر سرفراز ڈوگر کی غیر قانونی ہے، سرفراز ڈوگر صاحب نہیں بیٹھ سکتے تو پھر یہ بھی نہیں بیٹھ سکتے. بات سیدھی سی ہے. اب آتے ہیں خط کے متن کے اوپر. خط میں وہ لکھتے ہیں جی ہم نے یقینی بنایا تھا کہ 10 شدہ کاپی 20 اکتوبر کو اجلاس کے بعد جمع کروا دی جائے گی. قومی عدالتی پولیس ساز کمیٹی اجلاس میں پیش آنے والے غیر عینی پیش رفت کے بعد ہم اپنا دستخط شدہ خط لکھ رہے ہیں. جوڈیشل کونسل اجلاس سے ایک روز پہلے قومی عدالتی پولیسی ساز کمیٹی اجلاس میں ججز کوڈ آف کنڈکٹ کا معاملہ غیر عینی طور پر زیر بحث لایا گیا. ججز کوڈ آف کنڈکٹ کا معاملہ خالصاً سپریم جوڈیشل کونسل کے دائرہ اختیار میں آتا ہے. کونسل اجلاس میں ہم نے کہا کہ پہلے ہمارے 13 اکتوبر کے خط کا معاملہ طے کیا جائے جس میں جوڈیشل کونسل اجلاس مؤخر کرنے یا کونسل تشکیل نو کرنے کی تجویز دی گئی تھی. اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس سرفراز ڈوگر کے خلاف کیس سپریم کورٹ میں زیر التوا ہے. جسٹس سرفراز ڈوگر کیس کا فیصلہ کونسل میں شمولیت کو متاثر کر سکتا ہے. کونسل کی عینی حیثیت کا تعین کیے بغیر اس کے فیصلوں کی قانونی حیثیت پر سوالات اٹھیں گے. یعنی کہ یہ سرفراز ڈوگر پر اعتراض کر رہے ہیں سپریم جوڈیشل کونسل کے ضابطۂ اخلاق پہ، جس میں یہ کہا گیا ہے کہ جج جو ہے وہ سیاست نہیں کر سکتا، جج جو ہے وہ پبلک ایڈریس نہیں کر سکتا، جج جو ہے وہ بیرون ملک اگر انڈیویجولی نہیں جا سکے گا. ہاں اگر چیف جسٹس کے ذریعے جائے گا، چیف جسٹس کو کوئی ادارہ جو ہے وہ لیٹر لکھے گا کہ ہمیں فلاں جج چاہیے اور سیمینار ہے، ورکشاپ ہے، تو ہی وہ جا سکتے ہیں. تو یوں بہت ساری چیزیں ہیں. اور منصور علی شاہ کی روزی پہ تو مطلب ہے منصور علی شاہ جو کرتے تھے ادھر پیسے دے کے اپنے انویٹیشن منگوا لیتے تھے اور پھر چلے جاتے تھے جی. تو ان سب پہ اب معاملات خراب ہو گئے ہیں. اسی وجہ سے اپنی بھڑاس نکال رہے ہیں. اور وہی بات ہے کہ چیف جسٹس یحییٰ افریدی کا گڈ ول اب ان کے گلے پڑ رہا ہے، جوڈیشل سسٹم کو چوک کرنے کے سبب بن رہا ہے. تو چیف جسٹس یحییٰ افریدی کو پھر سے سوچنا چاہیے. بہرحال اب تک کے لیے اتنا ہی. آپ کے فیڈ بیک کا ہمیں انتظار رہے گا. ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک اجازت دیں. اللہ حافظ.